बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। दुनिया की नज़रें इस वक्त इस बात पर बहरहाल टिकी हुई हैं कि दुनिया की मईशत जो है वो किस डगर पर आगे चलने वाली है, क्योंकि अगर ज़ाहिर अमेरिका की हम बात करें तो हमारे सामने बिल्कुल वाज़ेह है कि वेनेज़ुएला वाले जो वाक़या हुआ है, जिस तरह से वेनेज़ुएला के सदर को उठाया गया वेनेज़ुएला से अमेरिका की जानिब से, और फिर बाकायदा तौर पर अब सदर ट्रंप कह रहे हैं कि हम वेनेज़ुएला को जो है वो चलाएंगे भी, और ज़ाहिर है जो इलेक्शंस वाली वो बात कर रहे हैं, मेरा ख्याल है वो तो बड़ी दूर की बात है, लेकिन वो वेनेज़ुएला की मईशत के हवाले से भी कहते हैं कि उसको भी स्ट्रेंथनाइज हम करेंगे। उसमें सबसे अहम नुक्ता ये भी है कि क्या वहाँ के जिसे कहते हैं ना ज़मीनी हक़ाइक़ क्या थे, वो रिफ्लेक्शंस क्या थे। मैंने कई प्रोग्राम्स में इस पर बात की है, लेकिन अगर हम बात करें वेनेज़ुएला से हटकर ज़रा ईरान की अगर बात कर लें तो वहां पर भी सूरत हाल कुछ अच्छी तो नहीं है। वहां जो बाजार के लोग हैं, जो ताजिर बिरादरी है, वो सड़कों पर बाहर निकली। मैं बाजार का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल कर रही हूँ, ताजिर का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल कर रही हूँ, वहां पर एक ख़ास किस्म का तबका है जो हमेशा से इनकलाबी, जब भी कोई तहरीकें शुरू हुई हैं तो उसमें बहरहाल बाजार ने अपना रोल प्ले किया है, यानी ताजरों ने अपना रोल प्ले किया है। अब एक और चीज़ है जिसकी इंपॉर्टेंस है, ईरान ये कह रहा है, बार बार कह रहा है उन तमाम तर प्रोटेस्टर से जो कि बात कर रहे हैं कसाद बाजारी के हवाले से, इन्फ्लेशन के हवाले से, डॉलर की बढ़ती हुई ज़ाहिर कदर के हवाले से, और जो ईरानी रियाल है उसकी कम होती हुई कदर के हवाले से। लेकिन आज भी हमारे सामने ये बात क्लियर है कि ईरान के अंदर जो मुजाहरे हो रहे हैं उसमें एक जानिब अमेरिका ये क्लेम करता है कि वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में ईरानियंस जो हैं वो बाहर आ गए हैं, लेकिन हमारी इत्तलात ये कहती हैं कि वहाँ पर जो ज़ाहिर मोसाद के और दीगर और लोगों के जो सरपर्दा लोग हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं, और ईरानी गवर्नमेंट ने ये बात क्लियरली अपने लोगों को कह दी है कि अगर आपने उनका साथ दिया तो फिर जाहिर है उसके नताइज सामने होंगे। अमेरिका दूसरी जानिब ये कह रहा है कि हम, अमेरिकी सदर ने आज भी ये बयान जारी किया है कि हम किसी भी तरह से ईरान जो है वो आज़ादी की तरफ देख रहे हैं और हम उसकी पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे। ज़रा मुख्तलिफ प्रोग्राम है आज का। हम हमेशा पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के हालात और दुनिया के हालात पर बात करते हैं। अब दुनिया की नज़रें तेल पर हैं, गैस पर हैं। जाहिर है अमेरिका चाहता है कि डॉलर की बालादस्ती दुनिया पे कायम रहे। उधर चीन है, उधर रशिया है, बाकी दीगर जो ममालिक हैं, जो एलाय हैं इन तमाम तर ममालिक के, उनके बिहेवियर्स भी बड़े काउंटेबल हैं। ज़रा सबसे पहले ईरान की सूरत हाल पर भी बात करेंगे कि वहाँ क्या हो रहा है, और मुनव्वर हुसैन साहब जो कि माहिर बैनुल अक़वामी उमूर है उनसे भी ज़रा हम बात करेंगे। इस वक्त मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं सहाफ़ी हैं ईरान के जॉन हुसैन, उनको वेलकम करते हैं। मुनव्वर हुसैन साहब आपको भी वेलकम करते हैं। दोनों शख्सियात का बेहद शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला। जॉन, आपकी तरफ हम पहले आते हैं। ये फरमाइएगा कि जो हालात, पहले तो ये बताएं कि इस वक्त जो बताया जा रहा है कि काफ़ी हद तक टोन डाउन हुई हैं चीज़ें, क्या ये सही खबर है, और अमूमी तौर पर तेहरान के अंदर, अस्फहान के अंदर किस तरह के हालात हैं? यू सो मच फॉर हैविंग मी। फर्स्ट ऑफ ऑल सिचुएशन से अगर आगाह करूं तो बहुत जो है वो कमी आई है प्रोटेस्ट में इन 2 दिनों में, पिछले 2 दिनों में, क्योंकि थर्सडे को गवर्नमेंट ने पैगाम दे दिया था कि प्रोटेस्टर्स को हम कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई राइटर्स के साथ है या राइटर्स के साथ घूम रहा है तो हम बिल्कुल क्रैकडाउन करेंगे, क्योंकि सिचुएशन बहुत खराब हो चुकी थी। वायलेंस बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। पुलिस स्टेशनों को आग लगाई गई, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को आग लगाई गई, मस्जिदों को आग लगाई गई, प्राइवेट प्रॉपर्टी को आग लगाई गई, लोगों की गाड़ियों को आग लगाई गई, बहुत सारे लोग मारे गए। बहुत सारे पुलिस वाले हैं जिनका नमाज जनाजा अभी पढ़ा जा रहा है। इस्फहान में 27 पुलिस वाले हैं जिनका आज नमाज जनाजा हुआ है, और तेहरान के अंदर भी कहा जा रहा है कि 20 से ज्यादा पुलिस वाले जो है वो मारे गए हैं। अब ये सिचुएशन जो है वो बढ़ गई है, प्रोटेस्टर से जो है वो निकल के अब ये राइटर्स और टेररिस्ट के अंदर तब्दील होती हुई नजर आ रही है गवर्नमेंट की नजर में। देखें, प्रोटेस्टर्स जो थे, जेन्युइन प्रोटेस्टर्स भी जो होंगे ना, वो भी साइडलाइन हो गए इस चीज को देखते हुए कि गंड आर्म्ड लोग जो हैं वो, जहां तस्वुर नहीं है गन्स का, मतलब लाइसेंस वेपन भी आप नहीं ले सकते तेहरान में, वहां किस तरीके से लोग जो हैं वो ग्रेनेड्स और AK-47 लेके रोडों पे आ गए हैं। तो उस पर जो है वो बहुत सख्त क्रैकडाउन किया जा रहा है और लोगों को अरेस्ट भी किया जा रहा है। अच्छा जॉन, एक मिनट रुकिएगा। ये जो आपने बात की है इसी के साथ मुझे ये भी जवाब दे देना कि मैंने कहा कि जो वहां पर प्रोटेस्टर्स से ज़ाहिर उन्होंने कसाद बाजारी के हवाले से वहां पर ताजिर बिरादरी का माजी में हमेशा एक रोल रहा है, बाजारों का एक रोल रहा है। क्या इन सारे तर मामलात के अंदर जिसमें आप कह रहे हैं कि काफी हद तक कंट्रोल हुआ है, वो तमाम तर लोग जो बाजार यानी ताजिर बिरादरी थी उनके साथ भी क्या हुकूमत ने बात की है, और किस हद तक वो लोग टोन डाउन हुए, क्योंकि उनका भी रुकना अहम है इस सारे सिनारियो में?
सिचुएशन ऐसी है कि देखिए बाजारियों का जो चैप्टर था वो तो क्लोज हो गया, उनके साथ निगोशिएट भी किया गवर्नमेंट ने, उनको तस्लीम भी किया, प्रोटेस्ट जो जेन्युइन थे उनको तस्लीम भी किया गया कि ठीक है आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल हमें मसले सॉल्व करने चाहिए। पेजिशकियान साहब से भी बयान आया, खामनाई साहब का भी बयान आया, और मसाइल को जो है वो गवर्नमेंट ने डील किया जो प्रोटेस्टर्स थे उनके साथ। बाजारियों का अभी पोजीशन ये है कि बाजार जो नॉर्मल मार्केट्स हैं वो खुली हुई हैं, लेकिन काफी सारे ग्रोसरी स्टोर्स को भी आग लगाई गई है, काफी सारे दुकानों को भी आग लगाई गई है। तो अब किया ये जा रहा है, प्रेशर ये क्रिएट किया जा रहा है कि अब यहाँ पे दुकानों को भी निशाना बनाया जा रहा है, और इस वजह से बहुत जो है वो क्लैंप डाउन किया गया है। लेकिन बहरहाल एवरीडे लाइफ अभी इस वक्त रिस्टोर हो चुकी है तेहरान के अंदर, एटलीस्ट दूसरे शहरों का मैं नहीं कह पाऊंगा, लेकिन तेहरान के अंदर जो है वो। अच्छा जॉन, ये फरमाइएगा फिर हम आपसे क्या ये पूछें, आपने कहा कि तफरीक तो बहरहाल हुकूमत ने कर ही ली है, कि कौन से ऐसे लोग हैं जो रजा पहलवी के उकसाने पर आ रहे हैं या अमेरिका के आशीर्वाद पर आ रहे हैं। गो के मोसाद ने भी क्लेम किया है, आपके इल्म में है कि वो कह रहे हैं कि हमने अपने एजेंट्स वहां रखे हुए हैं। इस सारे मामले में जो पब्लिक ओपिनियन है, जिसका हमें पता है कि अमेरिकी सदर बार बार कह रहे हैं ना रिजीम चेंज वाली बात ईरान के लिए, तो क्या पब्लिक जो है पल्स वो भी इसको सपोर्ट करती है, या ये एक अलग नैरेटिव है और जो वहां पब्लिक ओपिनियन है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है अपनी रिजीम के हवाले से, बिलखुसूस खामनाई साहब के हवाले से? सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने बयान दिया कि आप वहदत रखें अवाम में, काउंटर प्रोटेस्ट क्योंकि शिद्दत से बाहर आ रहे थे, बहुत सैकड़ों हजारों की तादाद में लोग गवर्नमेंट की सपोर्ट में बाहर निकल लेते, राइटर्स के खिलाफ बाहर निकल लेते। और आयतुल्लाह खामनेई ने कहा कि आप वहदत रखें, आप पेशेंस रखें, लोग बोल रहे हैं कोई बात नहीं, जो माइनॉरिटी है ऑपोजिशन में आप उनको स्पेस दे के वो बोलें। तो इस वजह से लोग जो है वो जो इनकलाबी तबका है या जो मजहबी तबका है वो इस वक्त तक खामोश है, जो कि मेजोरिटी में है। दूसरी बात मैं बताऊं, जो अमेरिका के लिए सिचुएशन है वो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड है। ट्रम्प साहब एक जगह कहते हैं कि मैं मारूंगा, अटैक करूंगा, साथ ही साथ उनका मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि गवर्नमेंट जो है वो मार रही है लोगों को। आपने देखा होगा ना, वो पॉइंट ब्लैंक रेंज पे मार रही है, और वो वही वाली बातें कि लोग मर रहे हैं। और ट्रम्प साहब से अगर पूछे तो वो कहते हैं जी स्टैम्पीड में लोग मर गए, तो मैं किसी को ब्लेम नहीं कर सकता। तो बड़ी एक कॉम्प्लिकेटेड पोजीशन है। वो आए या ना आए, डिलेमा है उनके लिए। अगर आएंगे तो वो सोचते हैं कि यूनाइट हो जाएंगे लोग, इत्तेहाद कर लेंगे और हमारे खिलाफ हो जाएंगे। अगर नहीं आएंगे तो तख्ता नहीं पलट पाएंगे, मतलब जो रिजीम चेंज कोट एंड कोट जो यूज करते हैं टर्म, गवर्नमेंट को नहीं रिप्लेस कर पाएंगे वो। तो उनके लिए बड़ा डिलेमा है, और वो हो सकता है कि आखिरी सांसों में जैसे कहते हैं ना कि वो पुश मारने के लिए हो सकता है कि कोई अटैक करें या कोई ऐसी चीज करें। बट द मेजोरिटी ऑफ द पीपल आई वुड से आर स्टिल इन सपोर्ट ऑफ द गवर्नमेंट। मेरी असेसमेंट तो यही कहती है। और आई एम श्योर आपने मुख्तलिफ जो है वो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी पढ़ी होंगी, वो भी यही कहते हैं। जो मोसाद के लिंक्स हैं, पोम्पियो साहब का ट्वीट है, मोसाद के जो जवान यहाँ पे प्रोटेस्ट में मौजूद हैं उनको न्यू ईयर विश किया। मोसाद की अपनी ट्वीट है कि हम मौजूद हैं। हारिट्स की अपनी रिपोर्ट है कि वो हेरिटेज मिनिस्टर का भी बयान आया कि हम ट्रेन कर रहे हैं लोगों को, प्रोटेस्टर्स को। उनके लिए तो प्रोटेस्टर ही हुए बहरहाल। तो जाहिर सी बात है, कोई दोहराई नहीं है इसमें कि एक बहुत ग्रैंड स्केल पे एक जो है वो साजिश रची जा रही है। बट एट द सेम टाइम प्रोटेस्ट भी जो हुए वो जेन्युइन, थोड़े जो शुरू में हुए वो जेन्युइन हुए, और काफी लोग हैं जो जेन्युइन एतराजात भी रखते हैं। लेकिन अब लोगों ने अपने आप को किनारा कशी करना शुरू कर दिया है। कुछ लोग ट्रम्प साहब को खुशहाल करने के लिए बिल्कुल बाहर आते हैं, चीजें जलाते हैं, उनको पैसे भी मिलते हैं अच्छे इस चीज के लिए। और इंटरनेट ब्लैकआउट। थैंक यू वेरी मच जॉन, आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इंपॉर्टेंट डिटेल्स दी हैं। लेकिन एक अमरीकी डॉलर में 42,000 रुपया ईरानी रियाल जो है वो दिया जाए तो $1 पड़ता है। अब अगर वेनेजुएला की अगर हम बात करें तो वहां पर सूरत हाल जरा मुख्तलिफ है। $1 जो है वहां पर जो उनका करेंसी है उसके मुताबिक बोलीवार कहते हैं मेरा ख्याल है उस करेंसी को, और वो 300 रुपीस में अगर पाकिस्तानी समझें बोलीवार के अंदर तो 300 या 325 में है। तो अब हम जो अगले सेगमेंट में बात करने वाले हैं वो ये कि क्या दुनिया जो है उसको अब इस बात का एहसास होना चाहिए कि वो तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है, या फिर जो दुनिया के बड़े बड़े ममालिक के हवाले से जब कहा जाता है कि उनके पास ज़खायर हैं तेल के, बिलखुसूस अगर हम बात कर रहे हैं आज वेनेजुएला और ईरान की, तो इनके पास भी तेल के बड़े ज़खायर मौजूद हैं। तो क्या दुनिया की नज़रें तेल के ज़खायर पर हैं, या आइंदा आने वाली जंगें जो हैं वो बहरहाल एक तयशुदा चीज़ें और वो होना ही है, या फिर जो हमारे जैसे ममालिक हैं, पाकिस्तान जैसे मुल्क जो हैं वो बहरहाल कर्जों के शिकंजे में है। तो ये भी एक तरह का टैक्टिक्स है। दुनिया किस तरफ जाएगी, दुनिया की मईशत किस करवट बैठेगी, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक पर थे। मुझे ज्वाइन करने जा रहे हैं माहिर बैनुल अक़वामी उमूर मुनव्वर हुसैन साहब। मुनव्वर साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुनव्वर साहब फरमाइएगा, ये जो ईरान की सूरत हाल है, क्या जैसा कि अमरीकी सदर कह रहे हैं कि ईरान आज़ादी की तरफ देख रहा है, क्या आप देख रहे हैं कि वाक़तन कुछ ऐसा होने जा रहा है, या ये रजीम चेंज वाली जो इस्तिलाह है वो अमरीका उसको पूरी करने में कामयाब होगा, या फिर ईरान का रिबटल देख रहे हैं आप? देखें, सबसे पहले तो ये कि प्रेसिडेंट ट्रंप जब पावर में आए तो उन्होंने कहा कि मैं पीस के लिए काविशें डालूंगा। यही इलेक्शन कैंपेन में उनका नजरिया था और इसके लिए उन्होंने काविशें डाले भी। उनका दावा है कि उन्होंने 7 जंगें रुकवाई, लेकिन अल टुगेदर यू टर्न क्यों आया प्रेसिडेंट ट्रंप की शख्सियत के अंदर और पॉलिसी के अंदर? अब इसमें 2 फैक्टर्स हैं। एक ये, या तो उनकी शख्सियत के अंदर तजाद है, ठीक है। दूसरा ये कि कोई हिडन फोर्सेस हैं अमेरिका के अंदर जो कि उनको ड्रैग कर रही है वॉर की तरफ। ये जो दूसरा पॉइंट है, इसके ऊपर शवाहिद भी मिलते हैं, दलाइल भी मिलते हैं। बिकॉज़ जो जॉन मीरशाइमर है, उनका कहना है कि जो एप्स्टीन फाइल है उसमें कुछ इस तरह के राज हैं जो कि प्रेसिडेंट ट्रंप को एक्सप्लॉइट किया जा सकता है, उनके जरिए से ब्लैकमेल हो रहे हैं, उनको ड्रैग किया जा रहा है वॉर की तरफ। और फिर इसके साथ साथ अगर आप ये भी देखिए कि जब हनुका सेलिब्रेशन व्हाइट हाउस के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप कहते हैं मैं अमेरिका की तारीख का पहला ज्यूइश प्रेसिडेंट हूं, तो सवाल ये पैदा होता है कि यहूदी मजहब में यहूदी फकत वो होता है जिसका माँ और बाप यहूदी होता है, तो आप कैसे कन्वर्ट हो गए और इजराइल आपको कैसे, या यहूदी कम्युनिटी आपको कैसे तस्लीम करती है कि आप यहूदी हैं? इसका मतलब ये है कि आपकी जान को खतरा है, आप अंडर प्रेशर हैं, इसलिए इस तरह की एफिलिएशन आप शो करते नजर आ रहे हैं। दूसरी बात आ जाती है ईरान के हवाले से। देखें, आज जो ईरान के अंदर अगर आप सर्वे करें, उनके मीडिया को उठाएं, तो आज काफी काम नजर आ रहा है, तेहरान से लेकर बाकी शहरों के अंदर भी। गो के वहां पे जो नौजवान हैं वो रिफॉर्म चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने रिफॉर्म पसंद एक प्रेसिडेंट को वोट भी किया है। लेकिन जो डेमोन्स्ट्रेशन की बुनियाद पे प्रेसिडेंट ट्रंप का कहना कि हम कूदेंगे और ईरानी आवाम की मदद के लिए आएंगे, तो उससे डबल और ट्रिपल डेमोन्स्ट्रेशन खुद अमेरिका में हो रहे हैं, उससे डबल ट्रिपल डेमोन्स्ट्रेशन खुद इजराइल के अंदर हो रहे हैं जो नेतन्याहू से रिजीम चेंज की बात कर रहे हैं। तो वहां पे भी क्या प्रेसिडेंट ट्रंप उतरेंगे? तो मैं ये समझता हूं कि ये इनएप्ट पॉलिसी है और बहुत ज्यादा रिलाय करना है अपने मिलिट्री मसल्स के ऊपर, जबकि अपने इकोनॉमिक कंडीशन को नहीं देख रहे, जहां पे $6 बिलियन योमिया उनके ऊपर कर्ज चढ़ रहा है और फिर उनके जो अपने इत्तेहादी हैं वो उनसे अलहदा हो रहे हैं। मिसाल के तौर पे जर्मनी ने 2 बैटलशिप्स भेज दी हैं ग्रीनलैंड के मसले पे। फ्रांस और इटली कहता है कि हमें रशिया से बात करनी चाहिए। बर्तानिया से आवाजें आ रही हैं कि इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन कर रहा है प्रेसिडेंट ट्रंप, तो उनकी ऑर्गेनाइजेशन पे सैंक्शंस लगा देने चाहिए। तो आपके अपने इत्तेहादी दूर हो रहे हैं और फिर आपने मौका दिया है चाइना को कि वो आपको आंखें दिखाए, और मैं समझता हूं कि ईरान के मसले पे चाइना को दिखाना होगी। बिकॉज वेनेजुएला के बाद अगर ईरान गिरता है तो फिर दुनिया चीन और रूस की तरफ नहीं देखेगी, फिर सिर्फ अमेरिका की तरफ देखेगी। और यही फैसला करना है चीन ने कि ईरान को प्रोटेक्ट करना है जो कि उसका डिक्लेयर्ड पार्टनर है, या खामोशी से बैठे रहना है, इस बात का इंतजार करना है कि 2030 आए तो हम जंग में कूदे, या अमेरिका अंदर से एक्सप्लोड करे तो फिर हम दुनिया की जिम्मेदारी संभालें। ठीक हो गया। अच्छा, अगर मुनव्वर साहब इस सवाल को हम इस तरह से भी आपके सामने रखें कि बिल्कुल ठीक कहा आपने कि उन्होंने, डोनाल्ड ट्रंप ने पीस के हवाले से काफी बात भी की, अभी जो नोबेल प्राइज था उसके लिए वो चाहते भी थे कि उनको मिले, बहरहाल वो नहीं मिला। लेकिन हमारे पास जो इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि ईरान के अंदर इंस्टिगेट करने की भी कोशिश की जा रही है, यानी कि रजा पहलवी जैसे लोगों का नाम तो सामने है ही, लेकिन जो मजीद लोग हैं, जो पसे पर्दा लोग हैं, वो भी वहां पर एक्सप्लॉइट कर रहे हैं उस सारी सिचुएशन को। ये फरमाइएगा, क्या अमरीकी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ ईरान के अंदर किया जा रहा है? और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर क्या जो ईरानियन हुकूमत है, क्या वो इसमें तफरीक कर पा रही है? देखिए, ईरान के अंदर बहुत अच्छे राइटर और बहुत अच्छे स्पीकर्स हैं, लेकिन बदकिस्मती से उनका जो राब्ता है नौजवानों के साथ वो मुझे कम नजर आता है। अच्छा। किसी वक्त में अली शरीयती और शहीद मुत्तहरी काफी मुअस्सर नजर आए। अब जो नौजवान है ईरान का, बिकॉज ईरान के अंदर 200 से जायद चैनल्स हैं, जी सर। उन चैनल्स के जरिए से जो कार्टून्स के जरिए, मुख्तलिफ ड्रामों के जरिए, फिल्म्स के जरिए से दिखाया जा रहा है, वहां पे नौजवान समझते हैं कि उन्हें अंग्रेजी आनी चाहिए, वो समझते हैं कि वो पाबंदियों के तले हैं, वो समझते हैं कि ये मॉडर्नाइजेशन नहीं है,
तो उसमें एक तबका ऐसा है जरूर, पूरा तबका नहीं नौजवानों का, एक तबका जरूर है। फिर उसके अंदर कुर्दिश पॉपुलेशन जो कि हमेशा आजादी के लिए कोशिश कर रही है, चाहे वो तुर्किया में हो, ईरान में हो, इराक के अंदर हो, सीरिया के अंदर हो, वो आपको एक्टिव नजर आती है, जिसको एक्सप्लॉइट करने की कोशिश भी की गई और टर्की की इंटेलिजेंस के ऊपर ईरानी फोर्सेस ने कार्रवाई की और उन्होंने मार के भगा दिया। तीसरी तरफ आपको जो नजर आते हैं वो फॉरेन एजेंट्स नजर आते हैं, जिसमें आपने देखा कि तकरीबन 10 से ज्यादा अफगानी और 6 से ज्यादा इंडियंस पकड़े गए और फिर मोसाद के हेड ने पहली मर्तबा इस बात का एतराफ किया है कि वो ईरानी अवाम के साथ सड़कों के ऊपर मौजूद हैं और हमारे एसेट्स वहां पे काम कर रहे हैं। तो ये एलिमेंट भी है, बिकॉज जिस तरह से तेजी से मसाजिद और इदारे जलाए गए हैं वो आम प्रोटेस्टर इस तरह से नहीं कर सकता। लेकिन जो मैं समझ रहा हूं वो ये कि अब ईरानी अवाम के अंदर अवेयरनेस आ रही है कि हमें एक्सप्लॉइट किया जा रहा है और रजा पहलवी के साथ कोई भी नहीं है। रजा पहलवी के आने का मकसद ये हुआ कि कमजोर ईरान, दबा हुआ ईरान, जिसके खजाने और जिसकी दौलत दूसरे ताकतवर ममालिक को उसको एक्सप्लॉइट करेंगे। तो मैं समझता हूं कि ईरानी कौम के अंदर, बिकॉज 7000 साल पुरानी सिविलाइजेशन है, ये रियलाइजेशन है कि हम एक यूनिक कौम है और दूसरा ये कि एलिमेंट ऑफ नेशनलिज्म जो है वहां पे पीक पे है। और आपने देखा कि हुकूमत के खिलाफ होने के बावजूद 12 दिनों की जंग में लोग ईरानी हुकूमत के पीछे खड़े हो गए थे। आ जाते हैं प्रेसिडेंट ट्रंप की। मैं समझता हूं ये बहुत बड़ा ब्लंडर होगा प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ से अगर ये इकदाम लेते हैं, बिकॉज पाकिस्तान ने पहले ही समझाया था और खिते में जो की ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब है, तुर्की है, पाकिस्तान, वो इस बात से एग्री नहीं करेंगे कि ईरान पे हमला हो और उसे जबरदस्ती तब्दील करने की कोशिश की जाए। बिकॉज सऊदी अरब से अब ये आवाजें आ रही हैं कि जिस वक्त हमें जरूरत थी अमेरिका की, हमारे ऑयल रिफाइनरी पे हमला हो रहा था, उस वक्त अमेरिका खामोश था। अब हमने रिप्रोचमा किया है तो अमेरिका इस वक्त हमला करना चाहता है ईरान पे और सारे प्रोसेस को डीरेल करना चाहता है। दूसरी तरफ तुर्की को अगर आप देखें तो तुर्की इस वक्त इंटेलिजेंस शेयरिंग कर रहा है ईरान के साथ और मैं समझता हूं सीरिया के मसले के अंदर भी एक हम आहंगी नजर आ रही है। तीसरी तरफ पाकिस्तान, उसका बॉर्डर अफगानिस्तान और इंडिया के साथ कोई अच्छा नहीं है। वो कभी नहीं चाहेगा कि अपना एक और बॉर्डर डिस्टेबलाइज करे, स्पेशली माइक पंपियो की ट्वीट के बाद, जिसमें वो ये कहते नजर आ रहे हैं कि ईरान के साथ साथ अब बलूचिस्तान में भी तब्दीली आएगी। तो हम तो कभी ये नहीं आने देंगे। और मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान के लिए फ्रंट लाइन है। और चाइना का जहां तक ताल्लुक है, चाइना अगर ये क्लेम करता है और प्रोफेसर विक्टर गाव ने कई मर्तबा इस बात का इजहार किया है कि कभी भी डिसइंटीग्रेट या पाकिस्तान की सिक्योरिटी पे आंच नहीं आने देगा चाइना, तो चाइना को यह समझना होगा कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए जरूरी है कि ईरान इंटैक्ट रहे, अदरवाइज एक डोमिनो इफेक्ट स्टार्ट हो जाएगा जिसका असर फिर पाकिस्तान के अंदर भी आएगा। और इस बात से तो किसी ने इनकार कोई भी नहीं करेगा कि नेतन्याहू ने कई बार इसका इजहार किया है कि हमारा ईरान के साथ साथ पाकिस्तान जो है वो भी दुश्मन है। और फिर तुर्की की फोर्सेस पे एतराज उठाना इस बात के ऊपर कि तुर्की के ताल्लुकात एंटी इजराइल हुकूमतों के साथ है, जिसमें उन्होंने ईरान और पाकिस्तान का तस्करा किया है। तो मैं समझता हूँ चीजें बड़ी वाज़ेह हैं और पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस या हमारी इंटेलिजेंस या पॉलिटिकल लीडरशिप या मिलिट्री लीडरशिप कभी भी नहीं चाहेगी, न सऊदिया की न तुर्की की, कि यहाँ पे इनस्टेबिलिटी हो। और यही एक कंसेंसस पैदा हो रहा है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि मुस्लिम नेटो वजूद में आ रही है और उसकी वजह ही ये है कि अगर यके बाद दीगरे मुसलमान ममालिक को आपने डिस्टेबलाइज करना है और कोई भी इनके साथ खड़े होने को तैयार नहीं है तो फिर उन्होंने अपने जोरे बाजुओं पे एतबार करना। मुनव्वर हुसैन साहब, थैंक यू वेरी मच। के लिए ब्रेक लेने का कहा जा रहा है, ब्रेक से वापस आते हैं तो जरा कंटिन्यू करते हैं दुनिया की मईशत के हवाले से। वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक पर थे और मैंने आपसे कहा कि आज जरा मुनफरिद प्रोग्राम है। हम हमेशा पाकिस्तान की मुआशी हालात, पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के कर्जे और सो ऑन एंड सो फोर्थ पे बात करते रहते हैं, लेकिन आज जरा मैंने सोचा कि दुनिया की मईशत पर बात करें, क्योंकि आज के हालात में दुनिया की मईशत के लिए लोगों के खतरात बहुत ज्यादा हैं, क्वेश्चंस बहुत सारे हैं। दुनिया ये कहती है कि क्या जंगें हो रही हैं,
یا مہنگائی زیادہ ہونے والی ہے یا جو ہمارے جیسے ترقی پذیر ممالک ہیں وہ قرضوں میں ہی جکڑے رہیں گے؟ اور پھر یہ جو تیل کے ذخائر والے ممالک ہیں ان پر کیا آفتیں آ گئی ہیں اور یہ کیسے نکل سکتے ہیں؟ اس پر بات کرنے کے لیے امپورٹنٹ شخصیت ہے. میں تو کہتی ہوں کہ ماہر معاشیات تو ہیں ہی لیکن ویسے بھی ان ادروائز بھی اگر آپ ان سے بات کریں تو آپ کو بہت ساری چیزوں کی معلومات ملتی ہے. شبر زیدی میرے مہمان ہیں. شبر صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. شبر صاحب ایک تو بات ذرا پہلے یہ ابتدا میں واضح کر دیں, یہ ڈالر کی اہمیت ختم تو نہیں ہو رہی ہے. ڈالر اپنی بالادستی قائم رکھنے کے لیے سارے مسلز ایکسرسائز تو کر رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو کمزور کرنے والی طاقتیں بھی کیا اتنی ہی طاقت رکھتی ہیں یا نہیں؟ دیکھیے ڈالر کی ویلیو ڈالر کے پیچھے جو اکنامی ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. کسی بھی کرنسی کی ویلیو ڈیپینڈ کرتی ہے کہ اس کے پیچھے جو معیشت ہے اس کی کیا حیثیت ہے. ٹھیک بات ہے. جو چیز ڈالر کی ویلیو کو بری طرح ایروڈ کر رہی ہے وہ ہے چائنیز اکنامی کی پروگریس. چائنیز اکنامی جو ہے وہ جس طرح سے پروگریس کر رہی ہے اور جو ان کے اندر جو تیزی آ رہی ہے وہ ڈالر کو گریجولی ویک کرتی جا رہی ہے. اچھا. اور وہ آپ کو نظر آئے گا. اچھا سملرلی دوسری چیز جو اکنامی ڈالر کے چائنیز کے ساتھ دوسری اکنامی جو ان کو افیکٹ کرنے جا رہی ہے یا کر رہی ہے وہ انڈیا اور رشیا بھی ہے. اچھا. برکس جسے کہتے ہیں نا آپ, برکس جو ہے وہ کرے. اچھا ایک سوچ یہ تھی دنیا میں کہ چائنا جو ہے وہ صرف میٹیریل چیزوں میں آگے چل رہا ہے. اوکے. ہاں مطلب پیپر بنا لیا, پن بنا لیا. ہاں ہاں. یہ کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی میں پیچھے ہے. اچھا. ٹھیک ہے. دو چیزوں نے اس مت کو توڑ دیا. ایک اس دن توڑ دیا جب چائنیز کی اے آئی نے امریکن اے آئی کو برابر کر دیا, اور دوسرا اس دن توڑ دیا جس دن ہمارے JF تھنڈر نے رافیل کو مار دیا. کلیئر ہو گئی پکچر. دیکھیں نا کلیئر ہو گئی نا. رافیل واز اے ویسٹرن ٹیکنالوجی ایروپلین. ہمارے پاس چائنیز کا پلین تھا. ٹیکنالوجیکلی چائنیز پلین نے رافیل کو کرش کر دیا. تو جو دو ایج تھیں ویسٹ کے پاس اس سے بھی گیا وہ ٹیکنالوجی اے آئی کی اور ایک آرمامنٹ کی, وہ ختم ہو گئی. یہ دونوں بہت بڑی ایج ہے, بہت بڑی ایج ہے کہ آپ کے پاس آرمامنٹس دنیا میں اویلیبل صرف ویسٹ کے پاس کنسیڈر کیا جاتا تھا کہ F-16 F-17 یہ جہاز دنیا میں جہاز ہیں جو ایئر میں کانکر کریں گے. مگر جب اس جنگ میں جو پاکستان اور انڈیا کی ہوئی, جب رافیل جو کہ فرانس ٹیکنالوجی تھی اور ان کو بری طرح JF کو ڈسٹرائے کر دیا, تو اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ چائنیز کی جو آرمامنٹ ٹیکنالوجی ہے وہ نہیں, چلو میں کہتا ہوں سرپاس نہیں کری تو کم از کم برابر آ گئی. اوکے ٹھیک ہے. سملرلی کنٹین کر دیا آپ کو, ڈیمولش کیا آپ کو, بالکل ٹھیک ہے, کرش کیا. دوسری بات جو ہوئی وہ یہ ہوئی کہ جو چائنیز کی جو اے آئی ٹیکنالوجی کی کمپنی آئی ڈیپ سیک, اس کا نام سے ڈیپ سیک ہے, انہوں نے امریکنز کے برابر لا کے اے آئی کر دی. اور یہ اے آئی ان کی بوروڈ نہیں تھی. ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ چائنیز کاپیڈ یا بوروڈ ہے. اچھا. ان کی ہوم گرون تھی وہ. تو انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ چائنیز کے اندر کمپیوٹر ٹیکنالوجی جو ہے وہ ہوم گرون ہے. تو وہ تو ان بوتھ دا سائڈ امریکن اکنامی کے دن پورے ہو گئے. اچھا. جو میں نے کتاب لکھی ہے اپنی, میری جو بایوگرافی ہے اس میں نے چیپٹر لکھا ہے کہ امریکن اکنامی کے دن پورے ہو گئے. اب یہ گرتے ہوئے سلطنت کی جب کوئی بڑی عمارت گرتی ہے تو وہ ادھر ادھر اس کے جو سپر پاور کے آخری ملبہ گرتا ہے نا, تو یہ آج کل جو ہو رہا ہے یہ سپر پاور کا ملبہ گر رہا ہے. اچھا اوکے, اب آپ یہیں رک جائیں. اگر سپر پاور جیسے آپ نے کہا کہ ڈالر کے آخری دن ہے, ٹھیک ہے, اب اسی کو اگر ہم مان لیں تو کیا؟ ایک اور بات کروں, کرپٹو کرنسی کیوں لانا چاہتا ہے ٹرمپ آپ کے خیال میں؟ آپ کی بات کا ہی جواب ہے پھر تو. جواب یہ ہے کہ ڈالر جو فیڈرل ریزرو ہے وہ ایگری نہیں کر رہا ٹرمپ کے ساتھ ڈالر کو ڈی ویلیو کرنے میں. اور ٹرمپ رائٹلی سمجھتا ہے, میں بھی سمجھتا ہوں کہ ڈالر کو ڈی ویلیو ہونا چاہیے, اب وہ اوور ویلیوڈ ہے. تو وہ یہ اس کا یہ پلان ہے کہ وہ کرپٹو کے تھرو ڈالر کو ڈی ویلیو کر دے.
اچھا یہ الگ ڈیبیٹ ہو جائے گی, یہ بالکل الگ چلی جائے گی. میں ذرا آپ کو یہاں روکنا چاہتی ہوں, ہاں اس لیے میں آپ سے پوچھوں, اس وقت جو امریکی صدر کے اقدامات ہیں, سب سے پہلے انہوں نے وینزویلا کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے, اس کی ایک اپنی ہسٹری ہے, اس پر ہم نہیں جاتے, لیکن ابھی جو وہ یہ کر رہے ہیں اس کا کیا براہ راست اثر وہ چاہتے ہیں؟ کہاں پہ؟ وینزویلا میں. جی دیکھیں ساؤتھ امریکہ میں امریکن انٹرونشن آج سے نہیں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, ہمیشہ سے ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اور کیوبا میں ہوئی, کیوبا میں, اور پھر یہ سارا جو ہے یہ اب انہوں نے تھوڑا سا جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک خراب طریقے سے کیا ہے. اچھا, یہ میں کہوں گا خراب طریقے سے کیا ہے کہ اس کو ادروائز یہ امریکہ کا پرانا طریقہ ہے کہ وہ ساؤتھ افریقہ کو اپنی کالونی سمجھتے ہیں بیسیکلی, وہ یہ کروڑ طریقہ ہے ان کا. اچھا, لیکن اس میں سوال یہ تھا کہ کیا واقعتاً وہ تیل کے ذخائر پر قبضے والی بات ہے, ڈالر کے استحکام والی بات ہے, یا اس کے پیچھے کوئی اور بھی چیزیں ہیں جو آپ کو دکھائی دے رہی ہیں؟ جب آپ وینیزویلا کے اندر جب آپ اس طرح کی انٹرونشن کر رہے ہیں جس طرح کی انہوں نے کی ہے, تو آپ ٹیکنیکلی وینیزویلنس پیپل کو اپنے خلاف کر رہے ہیں, فیور میں نہیں کر رہے ہیں. ہاں obviously فیور میں نہیں کر رہے. تو وہ یہ بیسیکلی میں نے کہا نا کہ جب آپ کی ریاست گر رہی ہوتی ہے تو ریاست گرنے کے وقت جو آدمی آپ کی ریاست کو مزید گرنے میں اسپیڈیئر کر دیتا ہے, وہ ہے ٹرمپ کا رول. اس وقت امریکن ریاست میں بالکل وہی ہے کہ وہ جو گر رہی ہے ہمارا. اور یہ جو آئل ریزرو کی بات ہوتی ہے نا, دیکھیں شبر صاحب, پوری دنیا جانتی ہے سب سے زیادہ آئل ریزرو وینزویلا کے پاس ہیں. کیا وہاں تک رسائی ممکن ہے امریکہ کی؟ چلیں ٹرمپ کو منظر سے ہٹا بھی دیں اگر آپ, تو کیا آپ کو لگتا ہے, کیونکہ ہم تو ڈیبیٹ پاکستان میں ہی کرتے ہیں نا کہ ریپبلکنز آ گئے تو بہتر ہوں گے, ڈیموکریٹس آ گئے تو زیادہ کم بہتر ہوں گے, لیکن آپ نے ابھی جیسے کہا کہ ان کا سوچ یا مائنڈ سیٹ تو ایک ہی ہوتا ہے نا. دیکھیے جہاں تک آئل ریزرو کا سوال ہے نا, امریکہ کے پاس آج بھی دنیا میں سب سے بڑے آئل ریزروز ہیں, ٹھیک ہے, رشیا کے پاس بھی آئل ریزروز ہیں. یہ جو کموڈیٹی کی پرائس ہوتی ہے نا دنیا میں, وہ کموڈیٹی کی پرائس اس پہ نہیں ہوتی کہ کموڈیٹی کا اونر کون ہے, وہ کموڈیٹی کی پرائس اس پر ہوتی ہے کہ کموڈیٹی کی ریکوائرمنٹ کتنی ہے اور فیوچر ریکوائرمنٹ کتنی ہے. تو امریکہ اگر وینیزویلن آئل کو کنٹرول بھی کر لے گا تو پرائس آئل کی جو ہوگی وہ وہی رہے گی جو اوپیک کی کتنا آئل نکالنا ہے. مگر جو چیز ہم اس میں مس کر رہے ہیں, وہ امریکنز بھی جانتے اچھی طرح کہ جس لیول کی سولر پاور کی جنریشن چائنا کا پروجیکٹڈ ہے, جسے ہم رینیول بولتے ہیں, اس رینیول کو کمپیئر ہی نہیں کر سکتا فیوچر میں. جو آئل کی یوٹیلائزیشن, آئل ہو سکتا ہے آپ کے پاس آئل ہو مگر آپ کو آئل کی ضرورت ہی نہیں ہو. دیکھیں نا, دو چیزیں ہیں نا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آئل ہے, کموڈیٹی ہے, لیکن اس کی کوئی فیوچر. آج پاکستان میں دیکھ لیں نا, آج پاکستان میں اب اس وقت رینیول جو ہے, سولر جو ہے, وہ اتنا زیادہ آ گیا ہے کہ بجلی کمپنیاں بجلی نہیں بیچ پا رہی اچھے کسٹمرز کو. سب کے گھروں میں سولر لگا, تو یہ دنیا میں ہونے والا نا. میرے گھر میں سولر لگا ہوا ہے, میں بجلی نہیں خریدتا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جو دنیا جو ہے نا, دنیا یہ چینج تبدیل ہو گئی ہے. جو دنیا ہم 1990 میں یا 2000 میں دیکھتے تھے, آج وہ دنیا نہیں ہے. صحیح بات. اکنامکلی وہ دنیا نہیں ہے, یہ ختم ہو گیا سارا سلسلہ, یہ سلسلہ وہ نہیں ہے اب. اچھا, اب آپ یہاں پہ ذرا ایک اور رکے, ایک اور ذرا ملک کی بات کرتے ہیں, پھر اپنی ڈیبیٹ کو آگے لے کے چلیں گے. ایران کے اندر آپ نے کہا نا دنیا وہ نہیں ہے, تو ایران کے اندر کچھ تاجر کھڑے ہوئے, کچھ سٹوڈنٹس کھڑے ہوئے, لوگ کھڑے ہوئے, انہوں نے کہا کہ جس طرح سے ڈالر بڑھتا جا رہا ہے اور ہمارا ریال ڈی ویلیو ہوتا جا رہا ہے, ہم پھنس گئے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اس معاملے پر بہرحال حکومت کے ساتھ رابطے بھی چاہتے ہیں. حکومت نے ان کی رابطے بھی کیے. ادھر امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تو رجیم چینج کرنے لگے ہیں ایران کے اندر, اور یہ جو سارے پروٹیسٹرز ہیں ان کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ بھی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران میں بھی کیا کوئی تباہ آزمائی کرنا چاہتے ہیں یہ صدر ٹرمپ, کیونکہ وہاں پر بھی بہرحال آئل ریزروز تو ہے ہی نا. یہ میں نے آپ کے پروگرام میں پہلے کہا تھا کہ جب پچھلی دفعہ ایران اور اسرائیل کی جنگ ہوئی تھی آپس میں, تو اس وقت یہ چانسز تھے کہ ریبر کو ہٹ کیا جائے, آیت اللہ خامنہ کو, ٹھیک ہے, مگر انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ریبر کو ہٹ نہیں کریں اور اس کو ڈیموکریٹک یا پبلک سب کے تھرو ریموو کیا جائے. اگر آپ میری اس بیان کو یاد کریں جو میں نے شاید آپ کو ہی دیا تھا کسی وقت, ٹھیک ہے. اچھا, اب جو اس وقت ایران میں ہو رہا ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ امریکن اسپانسرڈ ہے. اچھا, اسپانسرڈ نہیں ہے. نہیں ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں,
تو پھر آرگینک ہے؟ آرگینک ہے. اینڈ واٹس دا ریزن، آپ کیوں کہتے ہیں اور ریزن از کہ اگر آپ اس کی اسٹارٹنگ دیکھیں تو اس کی اسٹارٹنگ ہے کہ شاپ کیپرس نے کہا ہے کہ ہم بازار سے، بازار کہتے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس سامان تو ہم بیچنے کے لیے ہے، نیا سامان خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، اور نیا سامان بہت مہنگا ہے، ہم دکانیں چلا نہیں سکتے. اچھا، ایک بات آپ یاد رکھیں کہ مڈل ایسٹرن کنٹری میں ایران، سیریا، کائرو، اس میں بازار ہوتا ہے نا، بازار از ناٹ اونلی دا شاپ. Then what? بازار از اے شاپ پلس قہوہ خانہ پلس اے سوشل کلب. All right. اچھا It is like a اچھا it is like a it is Social like a- combo اس کے ایک combo ہے مطلب نا پورا ایک. ایران میں یا عراق میں یا سعودی عرب میں یا کائرو میں آپ انقلاب یا کوئی چینج لا ہی نہیں سکتے جب تک بازار آپ کے ساتھ نہیں ہو. بازار ساتھ ہوگا تو چینج ہوگا. مطلب بازار جو ہے وہ آپ کو، اگر بازار بند، بازار کا بندہ ساتھ آئے گا تو انقلاب آئے گا، اگر بازار نہیں ساتھ دے گا تو بازار انقلاب ختم ہو جائے گا. جب ڈاکٹر مصدق نے پاور آئی تھی تو سی آئی اے نے بازار کو استعمال کیا تھا ٹو انلیش ٹو انفولڈ مصدق. ٹھیک ہے. تو اس وقت جو سب سے مجھے سیریس چیز نظر آتی ہے کہ بازار بند ہے. مطلب بازار از سیئنگ کہ جی ہم آپریٹ نہیں کر پا رہے ہیں. تو کیا یہ جو خامنائی کی رجیم ہے یہ بازار کے ساتھ آپس میں ریلیٹ کر سکے گی، چلا سکے گی؟ دیٹ از دا پوائنٹ آف ویو. میں یہ نہیں سمجھتا کہ رضا شاہ پہلوی کا کوئی چانس ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید جو پہلا اسٹیج آئے گا، پہلا اسٹیج یہ ہے کہ جو خامنائی کی پاور ہے وہ ڈائلوٹ ہو سکتی ہے سبسٹینشلی. اوکے. اور یہ جو پزشکیان ہیں، مسعود پزشکیان، اور جو مجلس ہے، ان کی مجلس ہے، وہ اسٹرانگر ہوگی اور ایک سلائٹلی مور ڈیموکریٹک گورنمنٹ آئے گی جو کہ اتنی اینٹی امریکن نہیں ہوگی جتنی اینٹی امریکن اسٹانس آج انہوں نے لیا ہوا ہے. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس نیگیٹیوٹی کے علاوہ کچھ نہیں ہے. فہوم، آئی مین جو آج کی رجیم ہے. اچھا اوکے. مطلب وہ ان کے پاس نعرہ کیا ہے؟ دیکھیے نا، نعرہ کیا ہے؟ مرگ برگ امریکہ ہے نا. ٹھیک ہے، میں ایک بریک لے لیتی ہوں. اس میں ایک اور بھی سوال ابھرتا ہے، کیا آئندہ آنے والے مستقبل میں جو سپر پاور، جیسے کہ شبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ختم ہو رہی ہے، یا ڈالر کی حیت، اس کی اہمیت دن بدن کمزور ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، تو پھر کیا ہم یہ سوال اٹھا سکتے ہیں کہ جن ممالک پر پابندیاں ہیں، کیا ان کو پابندیوں کے ذریعے روکنا آسان ہوگا یا پھر جنگیں ہی آخری حل ہوگا؟ اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم ذرا بات کر رہے ہیں کہ دنیا کی معیشت پر کیا واقعتاً کوئی خطرات منڈلا بھی رہے ہیں یا نہیں، یا آج کے حالات میں جن ممالک پر نظر دوڑاتے ہیں ہم، جہاں پر کچھ نہ کچھ پروٹیسٹ یا انریسٹ ہے، اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں. شبر صاحب ہمارے مہمان ہیں. شبر صاحب، یہ میں نے جاتے جاتے سوال چھوڑا تھا، کیا دنیا میں کسی بھی ملک کے لیے اور بالخصوص امریکہ کے لیے جنگ کرنا زیادہ آسان ہے، یا سینکشنز لگا کر ایران جیسے ملک پر پابندیاں لگانا، دیگر اور ممالک کے اوپر بھی اپنی سینسر کو بڑھانا، وہ زیادہ آسان ہوگا اور وہ زیادہ بڑا ہتھیار ثابت ہوگا؟ دیکھیے، میرا اپنا خیال ہے کہ جو جنگ والا آپشن ہے، جیسے یوکرین کی جنگ چل رہی ہے یا مڈل ایسٹ میں جنگ ہوئی تھی، یہ میرا خیال ہے کہ یہ آپشنز اب ختم ہوتے جا رہے ہیں. یہ اب آپشنز نہیں ہیں دنیا میں، آپشن نہیں ہے. کیونکہ اگر یہ ایکسلریٹ ہوتے ہیں نا تو پھر یہ اس جنگ کی طرف چلے جاتے ہیں جو انسانیت افورڈ نہیں کر سکتی، مینس ایٹمک. تو یہ جنگ از ناٹ اے سولوشن. اچھا، اب یہ سینکشن کا جو سلسلہ ہے، اگر آپ دیکھیں تو سینکشن اس وقت ٹیکنیکلی صرف 2 ہی ملکوں کے خلاف ہے بیسیکلی، ایک نارتھ کوریا اور ایک چائنا. اچھا، یہ سینکشن امریکنز کی طرف سے لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. اچھا، مگر کیا ایران اور چائنا کی سینکشن ہے؟ کوئی سینکشن نہیں ہے. کوشچن تو یہ ہے نا کہ سینکشن کی کتنی ویلیڈیٹی رہ گئی ہے.
اچھا یہ بھی صحیح ہے. دیکھیں نا سینکشن کی حیثیت کیا ہے. تو رشین آئل انڈیا لے سکتا ہے, ہم نہیں لے سکتے. یہ سینکشن کا یہی پوزیشن ہے نا. تو سینکشن تو ان لوگوں کے اوپر ہے جو بیچارے مجبور ہیں. باقی تیسری دنیا کے لوگ جو بیچارے مجبور ہیں, سینکشن ان کے اوپر ہے. سینکشن ان کے اوپر ہے. دیکھیے دنیا میں آپ کو ابھی پہلے آپ سے کہا کہ 4 ارب 4.5 ارب کی جو دنیا ہے, جی سر, اس 4.5 ارب کی دنیا میں انڈیا اور چائنا دونوں ملا کے تقریباً آدھے سے زیادہ, بلکہ تقریباً 60% دنیا کا بنتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. وہ دنیا اکنامک سائیڈ میں امریکہ کے کسی قسم کے شکنجے سے آزاد ہو رہی ہے, آہستہ آہستہ تقریباً ہو گئی ہے. اب اس کو امریکن کی نہ کوئی ایکسپورٹ امپورٹ چاہیے, نہ ان کو امریکہ سے کچھ چاہیے. تو وہ 2/3 دنیا ان کے کنٹرول سے آزاد ہو گئی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اب جو باقی دنیا ہے وہ اس میں ان کا کنٹرول ہے یا وہ کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. اس میں جو چیز ان کے اگینسٹ میں جاتی ہے یا ان کے خلاف جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو کنزیومر ہے, جو بندہ ہے جو کنزیوم کرتا ہے, وہ ان کے پاس نہیں ہے, کنزیومنگ پاور نہیں ہے, آبادی نہیں ہے. لیکن اس میں ایک سوال ہے نا, دیکھیں ایسا تو نہیں ہو سکتا نا شبر صاحب کہ آئندہ 10 سالوں کا حساب لگاتے ہیں نا, آئندہ 10 سالوں میں جنگیں نہیں ہوں گی, کیونکہ دیکھیں جو چیزیں موجود ہیں اس کی کنزمپشن کہیں نہ کہیں تو کرنی ہے نا. یہ جو ہتھیار بن رہے ہیں, یہ جو تیل نکل رہا ہے, اس میں کہیں نہ کہیں قیمتیں کم بیش زیادہ ہوں گی اور ان کو کہیں نہ کہیں یوٹیلائز تو کیا جائے گا. نہیں, ہتھیار ڈیٹرنٹ میں استعمال ہوں گے. تو سعودی عرب نے جو جہاز خرید کے رکھے ہوئے ہیں, یہ سعودی عرب کے پاس جو F-17 F-16 سب کچھ ہے, وہ آپ کے خیال میں کبھی استعمال ہوں گے؟ نہیں, کبھی نہیں ہوں گے, کبھی نہیں ہوں گے. میں آپ کو آج کہہ رہا ہوں, میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں, کبھی نہیں ہوں گے. مطلب یہ ہماری بھول ہے کہ جو ہتھیار آج سعودی عرب نے بے شمار امریکہ سے ہتھیار لیے ہوئے ہیں, یہ کبھی استعمال ہوں گے. ہاں یہ ضرور ہے کہ سعودی عرب کو یہ ڈرا کر کہ شیعہ ایران سنی سعودی عرب کو مار دے گا تو ہتھیار خرید لو, یہی آپ کے سر میں ڈالا, یہی آپ کے دماغ میں ڈالا گیا ہے نا. کہ لیکن ابھی ہتھیار والی اس بات پہ رکیں, ابھی ہم نے جو آخری ایپیسوڈ دیکھا تھا اسرائیل کا ایران کے اوپر اٹیک, اب آپ اس بات سے بالا طاق ہو کر سوچے گا کہ ایران نے کتنے میسائلز فائر کیے, اس کا کیا ایفیکٹ ہوا, اس چیز کو چھوڑ دیں. طاقت اور ہتھیاروں کا استعمال ہوا, اسرائیل کے مضبوط ہے, امریکہ کے زیادہ مضبوط ہے, ایران کے نہیں تھے, لیکن ان کے پاس جو ریسورس ہیں, ہر ملک کا جو ریسورس ہے وہ تو استعمال ہوگا نا, اس کی تو کنزمپشن ہوگی نا. میرا اپنا خیال ہے کہ کہنا نہیں چاہیے, میں تو سمجھتا ہوں آلموسٹ لائک اے فکس بیچ. کیوں بند ہو گیا؟ کیا جو ہوا تھا وہ کیوں بند ہو گیا؟ بند کیوں ہو گیا؟ جنگ ختم ہو گئی کیا؟ اختلاف ختم ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ دیکھیں میں آپ کو پروگرام میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ 1,25,000 فلسطینی غزہ میں مر گیا. کسی کو یاد ہے؟ آپ کہہ رہی ہیں جنگ ڈیلیما نا, نہیں ڈیلیما نہیں ہے. میں یہی تو آپ کو سمجھا رہا ہوں نا. آپ نے 3 میزائل مار کر آپ نے کہا جی یہ 1,25,000 کی بخشش ہو گئی, یہ ہم نے اس کا فیصلہ کر دیا. یہ کس بات دنیا میں رہ رہے ہیں آپ یار؟ اچھا چلیں, آپ یہ کہہ رہی ہو کہ 1,25,000 فلسطینی مرا, ایران نے 5 میزائل مار دیے, اللہ حساب کتاب برابر ہو گیا, تھینک یو ویری مچ, خدا حافظ. ایسا یہ تو نہیں ہوا نا. آپ نے گیم کیا ہوئی, کیا اس کھیل کا اینڈ کیا ہوا؟ 1,25,000 انسان مر گیا, مرا یا نہیں مرا؟ ہاں یہ تو اس کے جواب میں کیا ہوا؟ 4 میزائل مار دیے آپ نے, پھر کیا ہوا؟